अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा चैनल ज़ेस टीवी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं दुनिया में सबसे सख्त कवानीन नॉर्थ कोरिया के हैं, जहां के लोगों को किसी भी चीज़ की आज़ादी नहीं। नॉर्थ कोरिया को अगर अवाम का जेल कहा जाए तो गलत नहीं होगा। नॉर्थ कोरिया में एक डिक्टेटर सिस्टम है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे नॉर्थ कोरिया के अवाम नॉर्थ कोरिया में ज़िंदगी गुजारते हैं और किस तरह से ये एक आइसोलेटेड मुल्क है। साल 2021 में नॉर्थ कोरिया के एक बहुत बड़े स्टेडियम में उस वक्त 10,000 से ज़्यादा लोग मौजूद थे। वहाँ एक 17 साल के नौजवान लड़के को व्हील चेयर पर लाया जाता है। लड़के की माँ भी वहीं मौजूद थी और रो रही थी, और तभी सबके सामने नॉर्थ कोरिया के सोल्जर्स ने उस लड़के पर मशीन गन से 9 गोलियां चलाईं। लड़का वहीं अपनी जान की बाजी हार बैठा। कुछ देर तो पूरा क्राउड खामोश हो गया और फिर अचानक सब ने तालियां बजाना शुरू कर दी, जिसमें उसकी माँ भी शामिल थी। वो रोते हुए तालियां बजा रही थी। जी हाँ दोस्तों, ये नॉर्थ कोरिया था। आखिर ऐसा क्यों किया गया? इसकी गलती क्या थी? इस लड़के की गलती सिर्फ इतनी थी कि वो साउथ कोरियन पॉप म्यूजिक सुनता था। जी हाँ दोस्तों, के पॉप म्यूजिक। नॉर्थ कोरिया की आबादी तकरीबन 2.6 करोड़ है और वहाँ मौत की सज़ा देना बहुत आम है। नॉर्थ कोरिया के बॉर्डर्स बहुत से मुल्कों से मिलते हैं। एक तरफ रशिया, चाइना और साउथ कोरिया शामिल हैं। लोग इतने सख्त कवानीन और कैद से निकलकर यहाँ से अक्सर भागकर साउथ कोरिया का बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश भी करते हैं। 2017 में एक 24 साल की औरत अपने छोटे बच्चे के साथ नॉर्थ कोरिया से भागने के लिए चाइना के बॉर्डर तक पहुंच गई थी। उसे ऐसा लगा जैसे वो नॉर्थ कोरिया की जहन्नुम की ज़िंदगी से अब निकल जाएगी और अपने बच्चे को भी निकाल लेगी। लेकिन उसकी खुशी ख़त्म होने वाली थी, क्योंकि वो जब चाइना में पहुंच गई तो उसको वहां से पकड़कर वापस नॉर्थ कोरिया में भेज दिया गया, जहां उसको बहुत मारा गया और टॉर्चर किया गया, और फिर फाइनली उसको मौत की सज़ा सुना दी गई। ये मुल्क बहुत आइसोलेटेड है और वहाँ सोशल मीडिया तक की आज़ादी नहीं है, लेकिन जो भी खबरें बाहर आती हैं वो रोंगटे खड़े कर देती हैं। जैसे अभी कुछ ही अरसा पहले नॉर्थ कोरिया में 200 लोगों को मारने की खबर आई, जिनमें ज़्यादातर टीन एज ग्रुप के लोग शामिल थे। और उनके क्राइम्स क्या थे ये आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। उनका जुर्म सिर्फ इतना था कि वो के पॉप म्यूज़िक को सुनते थे और फॉरेन मूवीज़ देखते थे, और उसके अलावा फैशन, क्योंकि उनके लीडर किम जोंग उन के मुताबिक पॉप म्यूज़िक और फॉरेन मूवीज़ देखना नॉर्थ कोरिया के लिए एक वायरस की तरह है, जो कि उनकी सिविलाइजेशन और कल्चर को ख़त्म करके रख देगा। नॉर्थ कोरिया से भागकर आने वाले एक शख्स जिनका नाम ओसे हाइक था, उनके मुताबिक कई बार तो मारने के बाद वहाँ की गवर्नमेंट लोगों की बॉडीज स्टेडियम या किसी रश वाली जगह पर लटका देती थी, ताकि लोगों में खौफ रह जाए। वहाँ के टीवी और मीडिया पर यह दिखाया जाता है कि वो दुनिया के सबसे बेहतरीन मुल्क में रह रहे हैं और उन्हें वहाँ की गवर्नमेंट का शुक्रगुजार होना चाहिए। यहाँ पर उनके सुप्रीम लीडर्स को खुदा का दर्जा दिया जाता है। साल 2020 में नॉर्थ कोरिया के ओनसोंग टाउन में रहने वाली एक औरत के घर में आग लग जाती है। औरत ने किसी तरह से अपनी जान पर खेलकर आग में से अपने बच्चों की जान बचा ली, लेकिन वहाँ के मीडिया ने उसके खिलाफ एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि उसको सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि उसने अपनी और अपने बच्चों की जान तो बचा ली, लेकिन उस घर में लगे कोरियन सुप्रीम लीडर्स की तस्वीरों को नहीं बचाया। दोस्तों, तस्वीरें ना बचाने पर इतना बड़ा जुर्म। फिर वहाँ एक पड़ोसी ने अपनी जान पर खेलकर उन तस्वीरों को बचाया और पूरे मीडिया पर उसकी तारीफ की गई। सबसे बड़ी बात यह है कि यूनेस्को के मुताबिक नॉर्थ कोरिया में लिटरेसी रेट 100% है, यानी यहाँ का हर शख्स पढ़ा लिखा है, और यहाँ पर एजुकेशन फ्री है, यानी वहाँ के बच्चों की तालीम पर गवर्नमेंट फंड करती है। लेकिन ये भी वहाँ की गवर्नमेंट की अपनी ज़रूरत है, क्योंकि पूरी एजुकेशन में उनको माइंड वॉश किया जाता है,
ان کو نارتھ کوریا کی جھوٹی ہسٹری پڑھائی جاتی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ کیسے نارتھ کوریا کے ان کے سپریم لیڈرز نے اکیلے ہی امریکہ اور ساؤتھ کوریا اور دنیا کے بڑے بڑے ملکوں کے مظالم سے بچایا ہے۔ 17 سال کی تعلیم کے بعد لڑکوں کو لازمی وہاں کی آرمی میں جانا پڑتا ہے اور لڑکیوں کو بھی وہاں کی آرمی میں لازمی جانا پڑتا ہے، لیکن لڑکیوں کی آرمی میں جانے کی عمر کی حد 23 سال ہے اور ان میں سے کچھ خاص لڑکیوں کو ایک اسپیشل یونٹ میں بھی جوائن کرایا جاتا ہے جن کو کیپمجو کہا جاتا ہے، یعنی پلیجر اسکواڈ۔ ان کا کام نارتھ کوریا کے خاص آفیشلز اور سپریم لیڈر کو خوش کرنے کا ہوتا ہے۔ نارتھ کوریا کی عورتیں وہاں کے مردوں سے زیادہ کماتی ہیں، جس سے وہاں کے 70% گھروں کا خرچ چلتا ہے۔ مردوں کو یا تو فوج میں یا سرکاری نوکریاں ہی کرنی پڑتی ہیں، لیکن ان کی سیلریز حیرت انگیز طور پر بہت کم ہوتی ہیں۔ پورے مہینے میں $1 سے $3 تک ہی تنخواہ دی جاتی ہے، جس میں کہ ایک پورے گھر کو چلانا تقریباً ناممکن کام ہوتا ہے، اور روزانہ بہت تھوڑا سا ہی راشن دیا جاتا ہے، اور ان کے ورکنگ آورز ویسے تو 8 گھنٹے ہیں، لیکن ان سے 12 سے 14 گھنٹے روز کام کرایا جاتا ہے۔ سال 2014 کے مطابق روزانہ نارتھ کوریا میں 45,69,000 ایڈلٹس اور 1,67,000 عورتیں اور بچے تمباکو استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ شراب نوشی بھی وہاں بہت عام ہے۔ جہاں پر یہ نشے کی اشیاء بہت سستی ہیں اور لوگوں کی زندگیاں مشکل اور کٹھن ہونے کی وجہ سے سٹریسفل ہوتی ہیں، تو ان کو یہ سب کرنا پڑتا ہے۔ لیکن وہاں نشے سے زیادہ بڑا کرائم کے میوزک سننا، فیشن کرنا اور موویز دیکھنا ہے۔ حتیٰ کہ وہاں کی عوام کو اپنی مرضی کے ہیئر کٹ کی بھی اجازت نہیں۔ وہاں کے ہیئر کٹ کا بھی سپریم لیڈر نے ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ عوام کیسا ہیئر کٹ کروائے گی۔ کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہاں کے سپریم لیڈر نے اپنے والد کی برسی کے موقع پر 11 دن تک ملک میں سوگ کا اعلان کیا اور پورے ملک میں ہنسنے پر پابندی عائد کر دی۔ اس کے علاوہ پورے ملک میں ان 11 دنوں میں کوئی شاپنگ بھی نہیں کر سکتا، کوئی فیسٹیول بھی نہیں ہو سکتا۔ دوستو، سوشل میڈیا، انٹرنیٹ وغیرہ جیسی فیسلٹیز تو اس ملک میں ہیں ہی نہیں، اور کوئی انٹرنیٹ موجود نہیں۔ صرف چند بڑے سرکاری آفیشلز اور سپریم لیڈرز کو انٹرنیٹ الاؤڈ ہے۔ حتیٰ کہ وہاں ساؤتھ کورین کے پاپ میوزک سننے اور فورن موویز دیکھنے پر سزائے موت دے دی جاتی ہے۔ لیکن سزائے موت نہ دی جائے تو پھر وہاں پر پورے ملک کے دور دور کے ریموٹ ایریاز میں پریزن کیمپس موجود ہیں۔ یہ پریزن کیمپس ایسے ہیں جہاں پر زندگی موت سے بھی بدتر ہے۔ ان پریزن کیمپس میں تقریباً 2 لاکھ لوگ قید ہیں، جن کو صبح 5 بجے سے رات دیر تک مائننگ اور کنسٹرکشن سائٹس پر بہت کام کرنا پڑتا ہے، اور ان کو بہت کم خوراک دی جاتی ہے۔ ان میں سے بہت زیادہ لوگ تو بھوک سے ہی مر جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ نارتھ کوریا میں گروپنگ پر بہت زیادہ پابندی ہے۔ وہاں پر 3 سے زیادہ لوگ ایک ساتھ بات بھی نہیں کر سکتے، 3 سے زیادہ لوگ ایک ساتھ سفر بھی نہیں کر سکتے۔ بہت سے لوگوں کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ دنیا میں اور ملک بھی موجود ہیں، کیونکہ وہاں پر سوشل میڈیا کی کوئی آزادی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ان کے کچھ ہی سرکاری چینلز ہیں جس پر ان کی اپنی مرضی کی ہی خبریں چلائی جاتی ہیں۔ دوستو، کیا آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ ایسے ملک میں زندگی کتنی مشکل ہوگی اور وہاں کے لوگ کتنے ڈپریس ہوں گے، جہاں پر کسی کو کار رکھنے کی اجازت نہیں، جہاں پر انٹرنیٹ کی کوئی فیسلٹی نہیں، جہاں پر اپنی مرضی کا فیشن نہیں کیا جا سکتا، جہاں پر آپ فورن موویز نہیں دیکھ سکتے، جہاں پر آپ اپنی مرضی کا میوزک تک نہیں سن سکتے، جہاں پر آپ کو وہاں کے سپریم لیڈرز کی تصویروں کو بھی خدا کا درجہ دینا پڑتا ہے۔ دوستو، کسی بھی وقت کسی بھی حرکت پر آپ کو سزائے موت دی جا سکتی ہے۔ تو یہ ہے کہانی دنیا کے سب سے آئسولیٹ کنٹری نارتھ کوریا کی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔